अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फर्रुख अब्बास न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी में। नाजरीन, बहुत ही ज़बरदस्त खबरें लेके आपके सामने हाजिर हैं। सबसे पहली खबर जो हम आपके सामने बयान करेंगे वो है पाकिस्तान की सिक्योरिटी के हवाले से और एक और मुल्क की बहादुरी के हवाले से। पाकिस्तान में क्रिकेट खत्म करने की भारत ने पूरी कोशिश की, जैसे कहते हैं ना कि जोर लगा लिया अपना कि ये करें, और एक जमाने में वो कामयाब भी उसके अंदर हो गए और यही कोशिश उन्होंने दोबारा की। लेकिन इस दफा ऐसा मुंह तोड़ के जवाब दिया गया कि आप सुनेंगे तो आपका दिल खुश हो जाएगा कि हुआ क्या है भारत के साथ। वो बाज नहीं आएगा, लेकिन जारी सी बात है हमारी तरफ से भी बहुत सारे जवाब जाने बाकी हैं जो भी पेंडिंग है। वो आप आने वाले दिनों में देखेंगे कि भारत को पाकिस्तान कैसे कैसे जवाब देता है। और दूसरी खबर जो हम आपको बताएंगे वो भारत के हवाले से ही है। अब एक जिसे कहते हैं ना, घटिया गवर्नमेंट है, घटिया हरकतें करती है और उनके साथ फिर जो होता है वो भी घटिया ही होता है। अब उन्होंने अपनी तरफ से बड़ा ही जबरदस्त कुछ इक्विपमेंट परचेज किया था और उन्हें यह लग रहा था कि हमारे पास आएगा तो हम तो पूरे रीजन में पता नहीं कोई तबाही मचा देंगे, और उस पर रंग रोगन भी वो करवा दिए। मतलब कौन से करवाइए हम आपको बाद में बताएंगे, हैं तो पेंडू ही ना। हरकतें तो वही करनी है कि मतलब जितना मर्जी अच्छी चीज हो तो लाल पीला रंग उसके ऊपर उन्होंने करना होता है। तो ये डिटेल से आपको बताएंगे कि बहुत ही बुरी हुई है भारत के साथ, और की किसने एक बहुत ही बड़े मुल्क में की है। यकीन माने ऐसी क्लासिकल बेइज्जती है कि किसी और मुल्क के साथ होता ना तो उसका प्राइम मिनिस्टर जो है ना, पता नहीं अपने साथ क्या कर लेता, लेकिन मोदी बहुत ही ढीठ है, उसने क्या करना। अब अगली स्टोरी जो आपको बताएंगे वो ये बताएंगे कि यही भारतीय हुकूमत जो है अपनी हठधर्मी से बाज नहीं आ रही। इन्होंने पूरी दुनिया में दहशतगर्दी करने का ठेका उठा लिया है, कभी अमेरिका में, कभी कनाडा में, कभी ब्रिटेन में। सबूत सामने आ गया, पूरी दुनिया ने बेइज्जत किया, लेकिन उसके बावजूद ये बाज नहीं आए। अभी एक और मुल्क को इन्होंने निशाना बना लिया है और साफ साफ दहशतगर्दी वहां पे करवा रहे हैं। पूरी दुनिया को पता चल गया, कान खड़े हो गए, और यकीनन भारत के खिलाफ इसमें कोई बड़ा एक्शन भी हो जाएगा। ये आपको बताएंगे कि अब इन्होंने कहां आग लगाई है या आग लगाने की कोशिश की है। और अगली स्टोरी जो हम आपको बताएंगे वो ये है जी कि पीटीआई बाज नहीं आएगी। अब कुछ भी कर लें, हम जिस तरह से भी कह लें, अब चौधरी साहब का इन मामलात में मेरे साथ इख्तलाफ होता है, लेकिन अब सिचुएशन कुछ इस तरह से है जी कि फिर एक काम हुआ है आज केपीके के अंदर। ये भी डिटेल आपको बताएंगे कि ऐसा क्या है कि मुल्क को जब इस वक्त इतनी नाजुक सूरत हाल का सामना है तो उस वक्त भी कुछ लोग हैं जो कि अभी भी वही कर रहे हैं जो हमेशा से करते आ रहे हैं। तो ये स्टोरी भी जानिएगा। तो सरदस्त वीलॉग की तरफ जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आपने लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। और एक और इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है, वो ये है जी कि जावेद चौधरी साहब अपने जो एक खास वेबसाइट है उनकी, जो मैं आपको बताता जाऊं कि JavedCH.com, उसके ऊपर अपना कॉलम लिख रहे हैं, वो आपने पढ़ना बिल्कुल नहीं भूलना। इस दफा जरा एक काम अजीब सा हुआ कि मैंने कहा जरा मुझे बता दें। अब साथ बैठे होते हैं तो मैं भी इंटरेस्टिंग नहीं उनसे पूछ लेता हूं कि क्या आपने लिखा है। तो उन्होंने मुझे साफ साफ कहा कि कुछ एक्सक्लूसिव है, खुद जाके पढ़ लेना, मैं तुम्हें यहां बिल्कुल नहीं बताने वाला। तो आप भी पढ़िएगा तो आपको वही अंदाजा होगा। मुझे यकीन माने ये नहीं बता रहे इन्होंने क्या लिखा है। तो चलें अब चलते हैं अपने वीलॉग की तरफ। तो चॉइस साहब, आपको आप ही के शो में वेलकम करते हैं सबसे पहले तो। बहुत मेहरबानी। अच्छा अच्छा साहब, ये बताइएगा हम्म। सबसे पहले तो, ये जो श्रीलंकन टीम के साथ हुआ है यहाँ पे, इसके मुतालिक जरा थोड़ा आप खुद ही यार ये बताएं कि बड़ा क्या वैसे हुआ। खौफनाक है और इंडिया ने बहुत कोशिश की है कि पाकिस्तान का जो क्रिकेट है वो मुकम्मल तौर पे बंद हो जाए, लेकिन मुकम्मल नाकामी हुई। और इसमें जो पाकिस्तान का किरदार है वो बड़ा हैरानकुन है। आगे चल के मैं डिटेल बताऊंगा। मैं चाह रहा हूँ कि उससे पहले हम ये जो बांग्लादेश के अंदर जो कुछ हुआ है उसके बारे में बात करते हैं। ठीक और आगे चल के श्रीलंकन क्रिकेट टीम के बारे में जो इंडिया ने पूरी साजिश की है उसके बारे में डेफिनेटली आगे चल के हम बात करेंगे। ठीक है। तो सबसे पहले बांग्लादेश के अंदर इस तरह है कि आपको पता है हसीना वाजिद की गवर्नमेंट थी वहाँ पे, और वो गवर्नमेंट ख़त्म हो गई और हसीना वाजिद जो थी उसको बैक किया जा रहा था इंडिया की तरफ से। और हसीना वाजिद का जो ख़ानदान है ना शेख मुजीबुर रहमान का, और शेख मुजीबुर रहमान ने जो मशरक़ी पाकिस्तान को अलग किया था पाकिस्तान से, वो इंडिया की मदद से किया था, इंदिरा गांधी। और इंदिरा गांधी फैक्टर था। और ये बड़ी दिलचस्प बात यह है कि जो नरेंद्र मोदी है उन्होंने खुद एक मरतबा ये ऐलान किया था कि मैं उस वक्त आम सा वर्कर था और मैंने भी जाके बांग्लादेश के अंदर जंग लड़ी थी। और वो वहाँ पे गए थे सीना वाजिद के तौर पे, और वहाँ पे पीछे एक तस्वीर लगी हुई थी जिसमें पाकिस्तान और जो इंडियन आर्मी उसके दरमियान एक सरेंडर एग्रीमेंट हो रहा था उनके दफ्तर में। तो वहाँ उन्होंने खड़े होकर ऐलान किया था कि मैं भी मुक्ति बाहिनी की तरफ से लड़ता रहा हूँ यहाँ पे आके। हम्म। तो नरेंद्र मोदी जो था उसका भी अपना एक इसके अंदर किरदार था। तो जब भी हसीना वाजिद की अवामी लीग की गवर्नमेंट वहाँ पे आती है तो हमेशा इंडिया जो है उसको बैक करता है, और जो खालदा ज़िया है उसको पाकिस्तान बैक करता है हमेशा। हम्म। और उसकी वजह यह है कि उनके जो क़ामत थे वो पाकिस्तान आर्मी से थे और यहीं से उन्होंने ट्रेनिंग भी ली हुई थी, और उनका ओके। अपना किरदार जो था ना वो पाकिस्तान के साथ बहुत अच्छी तरीके से अलाइन थे। ठीक है। तो वहाँ पे दो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, एक पाकिस्तानी पार्टी है और दूसरी जो है वो इंडियन पार्टी है। तो हम्म। हसीना वाजिद जो है वो इंडियन पार्टी है, और उन्होंने बहुत ज़्यादा वोट लेके वहाँ पे बड़ा लंबा अरसा गवर्नमेंट की है। और उस लंबे अरसे में बजाय इसके कि वो अपने मुल्क के अंदर कोई प्रोग्रेस की उन्होंने, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन जो उन्होंने डिवाइड किया ना उस मुल्क को, जो नफरत वहाँ पे फैलाई, तो अल्टीमेटली उसका ये नतीजा निकला कि स्टूडेंट बाहर आए हम्म। और उन्होंने पूरी गवर्नमेंट क्लैप्स कर दी। और उसके बाद हसीना वाजिद भाग के इंडिया के अंदर पनाह गज़ीन है,
اور بنگلہ دیش بار بار انڈیا سے کہہ رہا ہے کہ ہمارا مجرم ہمارے حوالے کریں، بلکہ وہاں پہ ایک ٹریبیونل بنا ہوا ہے، اور انٹرنیشنل کرائم ٹریبیونل، اور اس کے اندر جو عوامی لیگ کے لوگ ہیں ان سب کے خلاف کیسز چل رہے ہیں، اور جمعرات کو اس ٹریبیونل نے فیصلہ دینا ہے، اور اس فیصلے کے اندر حسینہ واجد صاحبہ جو ہیں ان کو سزا ہو جائے گی، مجھے لگتا ہے ان کو پھانسی کی سزا دے دیں گے وہ، اوکے اور انہیں وار کرائم جو ہے ڈکلیئر کر دیا جائے گا کہ انہوں نے اتنے لوگوں کو قتل و غارت کری کی، اتنے نقصان پہنچایا اپنے ملک کو۔ تو اس کو بچانے کے لیے وہاں پہ عوامی لیگ نے ایک ہڑتال کی کال دے دی، اور انہوں نے کہا جی کہ اس جمعرات کو لاک ڈاؤن ہے پورے ڈھاکہ کے اندر۔ تو انہوں نے جب یہ اناؤنسمنٹ کی تو اس کے بعد ظاہر گورنمنٹ بھی ایکٹیو ہو گئی۔ اب جمعرات ظاہر ہے تھوڑا سا آگے ہے، اور ایک دن ہے، اب ہم اس وقت جو ریکارڈ کر رہے ہیں اور بدھ کے دن ہے، تو بدھ کے دن اچانک ڈھاکہ کے اندر نا بم دھماکوں کی آوازیں آنی شروع ہو گئی، اور اس کے بعد جب ان کی آرمی آئی، جب ان کی پولیس آئی، تو انہوں نے دیکھا کہ موٹر سائیکلوں کے اوپر سوار کچھ لوگ ہیں جو گھروں میں بیٹھ کے دیسی بم بنا رہے ہیں، ٹھیک ہے اور دو قسم کے بم ہیں، بارود کے ساتھ اور پھر اس کے ساتھ پیٹرول کے ساتھ، تو وہ مختلف جگہوں پہ بم پھینک کے چلے جاتے ہیں۔ کچھ بینک پھٹے، کچھ بم پھٹے ہیں، اور کچھ بم ایسے ہیں جو پھٹے نہیں ہیں۔ تو اس کے بعد پھر وہاں پولیس نے ان کو اکٹھا کرنا شروع کیا، تو پورے شہر کے اندر بم بھی بم ہے، بڑے دھماکے ہوئے اور بہت زیادہ ڈسٹربنس ڈھاکہ کے اندر ہوئی۔ پھر اس کے بعد بموں کو اکٹھا کیا جا رہا ہے، اکٹھا کرنے کے بعد یہ پتہ چلا ہے کہ یہ ساری ٹیکنیک جو ہے وہ انڈینز ہیں، ان کے پیچھے وہ ہے، اور اس کو جو پبلسٹی دے رہا ہے، جو میڈیا جو سپورٹ دے رہا ہے وہ انڈیا دے رہا ہے، ٹھیک ہے کیونکہ جو ہی پہلا دھماکہ ہوا تو سب سے پہلے انڈین چینلز نے اٹھا لیا کہ دیکھیں ڈھاکہ کے اندر بم پھٹنے شروع ہو گئے، عوام باہر نکل آئی، اور اس نے گورنمنٹ کو گڈ بائی کہہ دیا، وہاں پہ انقلاب آ گیا اس ٹائپ کے۔ تو اس کے بعد سارے بم انہوں نے اکٹھے کر لیے، عوامی لیگ کے خلاف دوبارہ پرچے انہوں نے درج کرنے شروع کر دیے۔ مجھے لگتا ہے کہ عوامی لیگ کے جو کارکن ہیں ان کو آج کے دن مکمل طور پہ گرفتار کر لیا جائے گا۔ ٹھیک یہ ہے بالکل ایسا ہی ہے جیسے پی ٹی آئی وہاں پہ آ گئی ہو، جیسے PTI دیکھو لانچ ہو آپ کا گئی آپ کا جو محبوب ایشو ہے، میں نے کہا بجائے اس کے کہ آپ سوچیں میں خود ہی کہہ دیتا ہوں، یا آپ بولو، کیونکہ آپ کی آنکھوں کی جو چمک تھی نا مجھے لگ رہا تھا کہ آپ اس طرف کرو گے۔ نہیں مجھے شاید سوچ رہی تھی یہ والی تھوڑی سی، پھر میں نے کہا نہیں، اصل میں کیونکہ معاملات ہیں زیادہ، اس پہ پابندی لگ گئی ہے، پابندی لگی ادھر ہے۔ ہمارے ہاں اس طرح کی پابندیاں نہیں لگاتے، لیکن تقریباً یہ احتجاج اور یہ سب کچھ جو ہے نا کچھ ملتا جلتا تو ہے۔ ہاں، لیکن بہرحال اب مجھے لگتا ہے کہ عوامی لیگ کا بڑا مشکل وقت ہے وہاں پہ آیا ہوا، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ انڈینز جو ہیں وہاں پہ جو کچھ کر رہے ہیں وہ سب کے سامنے ہے، اور نریندر مودی بھی ایک بڑا منوس آدمی ہے یقیناً یقیناً اور جس پہ ہاتھ رکھتا ہے اس کا بڑا غرق ہو بڑا جاتا ہے۔ گھر ہو جاتا تو ہے، بالکل۔ عوامی لیگ کے اوپر ہاتھ رکھا ہوا تو انہوں نے اس کا دیکھ لیں جو صورتحال وہاں پہ اچھا چوہدری نکل گئی۔ صاحب، یہ جو نریندر مودی ہے، سوری جب یار نریندر مودی یار مودی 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 یار لوگوں کو برا لگتا ہے اچھا اسلام۔ چلے، اچھا مودی کو بڑا اچھا لگتا ہے۔ اچھا وہ مودی صاحب جو ہیں یہ تو ٹیررزم ایکسپورٹ کر رہے ہیں پوری دنیا میں۔ ہاں پوری وہ تو اس کے بعد انہوں نے دیکھیں یہ پہلا پرائم منسٹر ہے جس کے کہنے پہ کینیڈا کے اندر قتل کر دیا گیا، جس کے کہنے پہ امریکہ کے اندر قتل کر دیا گیا، جس کے کہنے پہ یورپین یونین کے اندر مختلف ملکوں کے اندر قتل کیا گیا، جس کے کہنے پہ 20 پاکستان کے اندر لوگوں کو قتل کیا گیا، شہید کیا گیا 20 لوگوں کو، اور ٹھیک ہے پاکستان نے پورا ڈوزیر بنا کے اقوام متحدہ میں بھی دیا کہ یہ دیکھو یہ ہے، یہ لوگ ہیں، اور سب کو دبئی سے ایکٹیو کیا جاتا تھا، وہاں سے پیسے آتے تھے، یہاں پہ کرائے کے قاتل ان کو چوز کیا جاتا تھا، اور یہ وہ لوگ تھے جو کشمیر کے جہاد کے اندر ان کی انوالومنٹ تھی، تو ان کو چن چن کے انہوں نے پاکستان کے اندر بھی مارا ہے۔ ٹھیک ہے تو اس ٹائپ کی جو حرکتیں ہیں نا وہ مودی کی ناقابل برداشت ہیں۔ بہرحال بالکل ٹھیک ہے، چلیں اب چلتے ہیں جی دوسری سٹوری پہ۔ دوسری سٹوری ابھی بھی میرے خیال سری لنکا والی سٹوری تھوڑی آگے ڈیٹیل سے بتاتے ہیں کہ اس میں بتانے کے لیے کافی کچھ ہے، لیکن اس سے پہلے ایک اور بہت ہی امپورٹنٹ سٹوری یہ ہے جی کہ مطلب کسی گدھے کو یا پینڈو قسم کے لوگوں کو اگر میں معذرت خواہوں اس بات پہ ورڈ پہ، مطلب پینڈو نہیں کہنا یار چاہیے، تھوڑا سا ہم لوگ خود بھی پینڈو ہیں، ہاں ٹھیک ہے، لیکن آپ یہ سمجھے کہ کسی جاہل انسان کو اگر بہت ہی کوئی چیز مطلب اچھی یا ماڈرن پکڑا دی جائے تو اس کے اوپر بھی وہ کیا کام کرتے ہیں، وہ رنگ روغن شروع کر دیتا ہے، وہ دکھاتا ہے کہ جی میری اوقات یہ ہے، اس لیے میں اسے لینے کے قابل نہیں تھا، میں نے لے لیا ہے، اس لیے جنہوں نے بیچا تھا انہوں نے کہا تم واقعی یہ لینے کے قابل نہیں ہو۔ تو آپ کو یہ سٹوری بتاتے ہیں کہ ایکچولی میں بھارت کے ساتھ ہوا کیا، بڑی کلاسیکل بےزتی ہوئی ہے، ڈیٹیل سے سنیے گا جاوید چوہدری صاحب۔ اب خان کی سائیکل ہوتی ہے نا، جو خان کی سائیکل کہتے ہیں، خان کی سائیکل کا پتہ آپ کو؟ نہیں مجھے اچھا، خان کی سائیکل ایک پورا محاورہ تھا پنجاب کے اندر۔ وہ اس طرح ہوتا تھا کہ پرانے زمانے میں نا، آج سے کوئی 30-40 سال پہلے جب ہم چھوٹے ہوتے تھے تو جو شہر ہوتے تھے، چھوٹے شہر ہوتے تھے، وہاں پہ پشتون ہوتے تھے، پٹھان ہوتے تھے، ان کو خان کہتے تھے۔ تو خان جو اپنی سائیکل لیتے تھے نا اس کے اوپر بہت کچھ لگا دیتے تھے، ایون اس کے اوپر نا انہوں نے لائٹیں بھی لٹکائی ہوتی تھی، پھر اس کے اوپر مختلف کلر کے ٹیپس لگا دیتے تھے، وہ پھندنے لگے ہوتے تھے سارے ہیں۔
تو اس کو بالکل دلہن کی طرح سجا لیتے تھے. خان کی سائیکل جو ہوتی تھی نا وہ خان کی سائیکل دور سے پہچانی جاتی تھی. اس کے اندر وہ بلنک کرنے والی لائٹس بھی ہوتی تھی, پھر وہ اس کے اوپر روشنی ڈالیں تو وہ مختلف قسم کے سپارک نکالتی تھی وہ, یعنی اس کے اندر 400 قسم کے رنگ ہوتے تھے وہاں پہ لگے ہوئے, تو اس کو کہتے تھے خان کی سائیکل. اچھا, تو خان کی سائیکل بڑی دور سے پہچانی جاتی تھی. یہ انڈیا کے ساتھ اس مرتبہ ہوا ہے. اپاچی ہیلی کاپٹرز ہیں اور امریکہ کے لیٹسٹ اپاچی ہیلی کاپٹر ہیں, بہت ہی زبردست قسم کے ہیلی کاپٹر ہیں, اور کسی بھی فوج کے پاس اگر ہوں تو واقعی لگتا ہے کہ وہ فوج بڑی تگڑی ہوگی. تو انڈیا نے یہ ان کے ساتھ ایگریمنٹ کیا تھا, $800 ملین میں 6 اپاچی جہاز انہوں نے ہیلی کاپٹر خریدے تھے. اس میں سے 3 ہیلی کاپٹر جو تھے ان کی ڈلیوری تھی 30 اکتوبر کو. 30 اکتوبر کو انہوں نے امریکہ سے انڈیا آنا تھا. تو انہوں نے کیا یہ کہ کیونکہ تھوڑے سے ڈفرینٹ آدمی ہیں مودی صاحب, تو انہوں نے اس کے اوپر جو راجستھان کے کلرز ہیں نا وہ کروا دیے انہوں نے. جیسے ٹرک آرٹ ہوتا ہے نا, جو ہمارا ٹرک آرٹ ہوتا ہے, تو اسی ٹائپ کا انہوں نے کہا کہ جو راجستھان کی جو وہ ہیں کپڑے ہیں, جو چنریاں ہیں, یا جو ہاتھوں کے اوپر مہندیاں لگائی ہوتی ہیں, اس ٹائپ کے کلرز کروا دے. تو وہ اپاچی ہیلی کاپٹر جو ہے نا وہ راجستانی اپاچی لگ رہے تھے. تو بہرحال یہ 30 اکتوبر کو امریکہ سے نکلے اور ایک کارگو فلائٹ تھی AN-124, اس کے اندر یہ لوڈ کیے گئے اور لوڈ کر کے ان کو انڈیا روانہ کر دیا گیا. اب انڈیا اس کا سواگت کا انتظار کر رہا ہے کہ آئے گا تو ہم سواگت کریں گے, اور پھر ناریل پھاڑ کے توڑ کے ایسے دم کرتے ہیں نا, تو ناریل توڑ کے ہم اس کا استقبال کریں گے. مرچیں لٹکاتے ہیں اس کے ساتھ. ویسے تو پنجاب کے اندر جوتا لٹکا دیتے ہیں. ویسے یار یقین کرو, ایک مرتبہ نا مرسڈیز 400 جو تھی نا اس کے پیچھے بھی جوتا لٹکا ہوا دیکھا میں نے کہا اتنی بے عزتی جو ہے. مرسڈیز والوں کو یہ پتہ چل جائے کہ ہماری گاڑی کے ساتھ ہو کیا رہا ہے. اور دوسرا جلنے والے کا منہ کالا, اس میں سلیپر اور گندا تھا نا, سب سے گندی جوتی ہوتی ہے نا اس کے ساتھ لٹکا دے. تو سمجھتے ہیں پتہ نہیں اس سے نظر نہیں لگتی, پتہ نہیں لگتی, لیکن گاڑی والے کو تو لگی جاتی ہوگی. تو بہرحال وہ مرچیں لے کے اور اس کے بعد ناریل لے کے وہاں پہ کھڑے ہوئے تھے. تو اب اپاچی کا جو جہاز ہے, کارگو جہاز ہے, وہ پہلے انگلینڈ رکا, اور انگلینڈ مڈ لینڈ ایئرپورٹ ہے ان کا ایک, ایسٹ مڈ لینڈ. تو وہاں پہ اتر کے ظاہر ہے ریفیولنگ کے لیے اس نے اترنا تھا. ظاہر ہے اتنی لمبی فلائٹ ہے تو اس کے لیے کارگو جہاز کے اندر اتنا فیول نہیں ہوتا کہ وہ ڈائریکٹ انڈیا پہنچ سکے. تو وہاں اترا, اس کے بعد اتر کے وہ کھڑا ہی ہو گیا, وہ چلنے کا نام نہیں لے رہا تھا, اور 8 دن وہیں پہ کھڑا. اچھا, 8 نومبر تک وہ وہیں پہ کھڑا رہا. اور اس سائڈ سے انڈیا جو تھے وہ ناریل لے کے انڈین کھڑے رہے اور پوچھتے رہے کہ یار یہ کب آئے. اچھا یار, اس ٹائپ کی حرکتیں جو ہے نا اس پہ تمہیں بڑی خوشی ہوتی ہے. مجھے لگا پر شیطان آدمی, دیکھیں نا سبز مرچیں تھی وہ لال ہو گئی 8 دن کے اندر. یار ویسے بڑا شیطان آدمی ہے. نہیں, مجھے تکلیف ہوتی ہے نا یار, بیچارے انتظار کر رہے تھے ہیلی کاپٹر. اچھا بڑا سیریس پروگرام اس کو یار تو مزاحیہ بنا دیتے. اچھا چلے ٹھیک ہے. اچھا بہرحال وہ ناریل رکھ کے اور مرچیں رکھ کے بیٹھے رہے. تو اس کے بعد وہ پوچھ رہے تھے کہ آ نہیں رہے. انہوں نے کہا جی ہم نے بھیج دی ہیں, بس راستے میں پہنچ رہے ہیں. اور وہ پتہ چلا کہ انگلینڈ کے اندر رکے ہوئے ہیں. پھر اس کے بعد 8 نومبر کو جہاز نے اڑنا شروع کیا, تو انہوں نے سمجھا کہ انڈیا کی طرف آ رہا ہے. وہ اڑا اور اڑ کے واپس امریکہ چلا گیا. اور امریکہ جا کے جو ان کا میسا گیٹ وے ان کا ایک ایئرپورٹ ہے جہاں سے وہ چلا تھا, وہیں پہ جا کے لینڈ کر گیا میسا ایئرپورٹ پہ. اور وہاں پہ اتر کے انہوں نے اپاچی جہاز اتارے اور اتار کے رکھ لیے واپس. اب اس چیز کی سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ راجستھان کلرز کا کیا کریں گے, کیا اسے صاف کریں گے یا واپس کریں گے یا کیا کریں گے. اور انڈینز اس بات پہ حیران ہے کہ اچھے بھلے ہیلی کاپٹرز آ رہے تھے, راستے سے غائب ہو گئے, اور اس پہ بڑا انڈیا سرپرائز ہے کہ یہ کس کے کہنے پہ واپس ہوئے. مجھے لگتا ہے یہ پاکستان کے کھاتے میں ڈال دینا. انہوں نے یہی کہنا ہے کہ یہ حافظ سعید صاحب کے کہنے پہ واپس گئے. انہوں نے کہا ہم کہتے نہیں تھے حافظ سعید صاحب اسی طرح حرکتیں کرتے ہیں کہ وہ ہمارے لیے, اور یہ دہشت گردی ہے ہمارے, ایک معاشی دہشت گردی. آپ کو پتہ ہے کہ اس کی پیچھے ایک ایکچوئل ریزن اور بھی ہے جو بتائی گئی ہے. اب آپ یہ کوئی نہیں, میں سیریسلی بات کر رہا ہوں. ہیلی کاپٹرز کے اندر موڈیفیکیشنز تھی نا, مطلب انہوں نے کہا رنگ کر دو, یہ کر دو. جو اصل ایشو جس کی وجہ سے یہ پھڈا بنا وہ یہ تھا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ ہیلی کاپٹر جب سٹارٹ ہو تو چھیاں کا گانا حرکت کی ہے. وہ عمران صاحب نے بیٹھا اللہ کی قسم اس کی ہنسی نکل جاتی. وہ چھیاں کا گانا نہ چلنے کی وجہ سے پھڈا ہو گیا دونوں ملکوں میں. ہیلی کاپٹر ہی ہم نہیں دیتے, وہ واپس لے گئے. اتنی بےزتی اپاچی کی. اچھا چلیں جی, یہ ہوا جی. بہرحال یہ جہاز واپس ہیلی کاپٹر جو ہیں وہ واپس جا چکے ہیں, نہیں ملے ہیں بھارت کو. بھارت منہ دیکھ رہا ہے بیٹھ کے کہ ہم نے تو سوچا تھا کہ اٹیک ہیلی کاپٹر آ رہے ہیں, یہ تو ہم پہ ہی اٹیک ہو گیا. اب چلتے ہیں جی اپنی نیکسٹ سٹوری پہ. نیکسٹ سٹوری جی ہماری اب سری لنکن ٹیم کے حوالے سے جو میرے خیال سٹوری کر لیتے ہیں جی ٹھیک ہے. کہ پاکستان کے اندر دہشت گردی ہو رہی ہے, اور بیسکلی جو ٹارگٹ ہے وہ پاکستان کے ساتھ ساتھ پاکستان کرکٹ بھی ہے. اور یہ پہلا حملہ نہیں ہے, اس سے پہلے بھی ہوتا ہے. اور یقین مانیں میں پاکستانیوں کو, پاکستان کی آرمڈ فورسز کو سلیوٹ کرتا ہوں. جس
सिचुएशन के अंदर हम लोग ये मैचेस करवाए हैं, हमने वर्ल्ड कप तक, यहाँ चैंपियंस ट्रॉफी तक हमने करवा दी। मतलब लिटरली दुनिया को कन्विंस करना और सिक्योरिटी को कंट्रोल करना इतना आसान नहीं था जब इस तरह के दो शैतान हमसाए हमारे साथ बैठे हुए हैं। उसके बावजूद हमने ये क्रिकेट करवाई है और वाकई ही पाकिस्तानियों ने हौसला दिखाया है, हमारी आर्म्ड फोर्सेस ने सिक्योर करके दिखाया है। अब दोबारा फिर हमला हुआ है, अब की बार क्या हुआ है ये डिटेल बताएंगे जावेद चौधरी साहब। अब देखो, किसी भी मुल्क के अंदर ना सिक्योरिटी को चेक करने के दो तरीके हैं। एक तो स्टॉक एक्सचेंज, वो अभी देखो पिछले दिनों जब ये इस्लामाबाद कचहरी का वाकया हुआ तो स्टॉक एक्सचेंज एकदम नीचे गई, क्योंकि जब भी किसी जगह वाकया होता है तो उसके बाद इमीडिएटली स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर इफेक्ट आता है। और दूसरा स्पोर्ट्स है कि अगर मैच रुक जाएं या स्पोर्ट्स एक्टिविटी ना हो रही हो तो इसका मतलब ये है कि उस मुल्क के अंदर अमन नहीं है। तो ये दो ही टेस्ट होते हैं। तो ज़ाहिर है पाकिस्तान स्पोर्ट्स के लिए कोशिश कर रहा है और इंडिया जो है ना चाहता है कि इनके क्रिकेट की रीढ़ की हड्डी जो है ना मुकम्मल तौर पे तोड़ दी जाए। सही। तो अब यहाँ पे इस वक्त श्रीलंकन टीम आई हुई है और उसने 3 वनडे सीरीज के मैच खेलने हैं पाकिस्तान में और खेल रही है मुसलसल वो। उसके बाद 3 मुल्कों की सीरीज स्टार्ट होने वाली, जिसके अंदर पाकिस्तान है, श्रीलंका है और साथ उसके जिम्बाब्वे है। जिम्बाब्वे की जगह अफगानिस्तान था पहले, लेकिन जब गुल बहादुर के अड्डे पे हमला किया पाकिस्तान ने और वहाँ पे जो दहशतगर्द थे वो मार दिए, तो अफगानिस्तान ने कहा कि इसमें हमारे 3 क्रिकेटर भी मारे गए। अब वो क्रिकेटर से पूछे कि भाई वो हाफिज गुल बहादुर की ट्रेनिंग कैंप में वो क्या कर रहे थे। वो जो इसमें एक पूरा प्रोपोगंडा था, 3 लोकल क्रिकेटर्स के नाम दिए गए थे। अब लोकल क्रिकेटर्स वो होते हैं कि जो आम किसी इंसान की जान जाने को हम जस्टिफाई कर ही नहीं सकते, लेकिन ये इंडिया का प्रोपोगंडा था, ऐसा बिल्कुल, कुछ हुआ ही बराबर। नहीं था। तो उसके बाद अफगानिस्तान ने कहा था जी हम तो पाकिस्तान नहीं आएंगे मैच खेलने के लिए। तो उसके बाद जिम्बाब्वे को पाकिस्तान ने इनवाइट किया तो जिम्बाब्वे तैयार हो गया। तो अब यहाँ पे 3 मुल्कों की सीरीज स्टार्ट होने वाली है। अब कल मैच हो रहा था रावलपिंडी के अंदर और उस वक्त इस्लामाबाद कचहरी के ऊपर अटैक हो गया। जब अटैक हुआ तो सबसे पहले जो खबरें आनी शुरू हुई इंडिया से वो ये था कि उन्होंने कहा जी श्रीलंका टीम के ऊपर अटैक हो गया। उन्होंने कहा जी वो रावलपिंडी स्टेडियम जो जहाँ पे मैच हो रहा है वहाँ पे अटैक हो गया। तो इस टाइप की खबरें जो है उन्होंने इतनी ज़्यादा सोशल मीडिया पे फैलाई कि जो लवाकिन हैं के या जो अपनी फैमिली मेम्बर्स हैं जो क्रिकेट टीम के, श्रीलंकन के क्रिकेट टीम के, वो बड़े परेशान हो गए। उन्होंने फ़ोन करना शुरू कर दिया अपने बेटों को, अपने बच्चों को, अपने खामदों को कि आपके साथ क्या हुआ है, खैरियत है। और फिर पता चला कि नहीं यहाँ पे तो कुछ भी नहीं, यहाँ पे तो मैच हो रहा है। तो उससे एक पैनिक सी एक सूरत हाल जो है वो श्रीलंका के अंदर आ गई। श्रीलंका के मीडिया ने भी बहुत उठाया इसको कि वहाँ पे हमारी टीम के ऊपर अटैक हो गया, क्योंकि 2009 में श्रीलंका के ऊपर अटैक हुआ था और उस वक्त भी जो टीटीपी वगैरह ने जो अटैक किया था उसके पीछे इंडियंस थे, क्योंकि उस वक्त भी वो चाहते थे कि क्रिकेट जो है वो मुकम्मल तौर पे पाकिस्तान में ख़त्म हो। और बड़ा अरसा फिर श्रीलंकन टीम पाकिस्तान नहीं आई थी और क्रिकेट ऑलमोस्ट पाकिस्तान में बंद हो गया था। बंद हो गया, बिल्कुल। ये नजम सेठी साहब को दाद देनी पड़ेगी कि नजम सेठी जब आए क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन बने, उन्होंने वाकई एफर्ट की थी। क्रिकेट अगर रिवाइव हुआ है तो वो नजम सेठी के दौर में हुआ। बिल्कुल सही। आप उनसे इख्तलाफ कर सकते हैं नजम सेठी साहब से, बहरहाल मेरा तो इख्तलाफ भी कोई नहीं, बड़ी टावरिंग पर्सनैलिटी, बहुत अच्छा, दोनों मियाँ भी बड़े शानदार इंसान है वैसे ऑनेस्टली मैं चौधरी साहब, बताऊं। पीएसएल उन्होंने स्टार्ट किया पीएसएल पाकिस्तान में। उन्होंने स्टार्ट किया और उस बंदे का कमाल है जिसकी कमाई अब पाकिस्तान खा रहा है। बिल्कुल। और अगर उसे मौका मिलता तो वो और क्रिकेट को अपने कदमों पे खड़ा कर देता। बहरहाल उसके बाद ज़ाहिर है फिर आहिस्ता आहिस्ता खिलाड़ी आने शुरू हुए, फिर टीमें आनी शुरू हुई पाकिस्तान के अंदर। क्रिकेट टीम जो है, जो क्रिकेट है वो उसने रिवाइव करना शुरू किया, हमारे स्टेडियम आबाद होने शुरू हो गए। उसके बाद फिर इंडिया जो उसको ये अच्छा नहीं लग रहा कि यहाँ पे टीमें आए और क्रिकेट खेलें, और वो ज़रा थोड़ा सा अपने आप को ऑफ फील करते हैं कि ये इसने पाकिस्तान ने क्या करना शुरू किया कि अपनी क्रिकेट स्टार्ट कर दी है, क्रिकेट का पाकिस्तानी वर्जन स्टार्ट कर दिया। तो कल जो कुछ हुआ उसका फिर उन्होंने प्रोपेगेंडा बहुत ज़्यादा किया। जब प्रोपेगेंडा किया तो उसके बाद ये खबर आई कि जो 8 खिलाड़ी हैं, जो मैनेजर है ना श्रीलंका टीम का, उसने कहा जी हमारे 8 खिलाड़ी नहीं खेलना चाहते और वो वापस जाना चाहते हैं। तो एक पैनिक सा हो गया और इसको इंडियन मीडिया ने बहुत उठाया कि देखें वो खिलाड़ी जो वापस जा रहे हैं वो डर गए हैं उधर और ये इनका क्रिकेट ख़त्म हो गया है। तो उसके बाद मुस्तफा नकवी साहब जाके टीम से मिले, मैनेजर से मिले, उनको तसल्ली दी कि यहाँ पे सिक्योरिटी बिल्कुल इंटैक्ट है, मसला ही कोई नहीं, हम सिक्योरिटी डबल कर देते हैं, या कोई इशू नहीं होगा, आप बिल्कुल फिक्र ना करें। सही। तो उसके बाद ज़ाहिर है खिलाड़ी फिर भी पैनिक करते रहे कि हम नहीं खेल सकते और ये हमारी जान को ख़तरा है। तो उसके बाद फिर पाकिस्तान ने श्रीलंकन गवर्नमेंट से रब्ता किया और उन्होंने फिर अपने क्रिकेट बोर्ड को कहा, क्रिकेट बोर्ड ने कहा कि ये हमारी टीम वहाँ पे रहेगी, हमारी टीम पाकिस्तान के अंदर मैच खेलेगी और अगर इनमें से कोई खिलाड़ी वापस आएगा तो 2 साल उसके ऊपर पाबंदी होगी, वो क्रिकेट नहीं खेल सकेगा। और दूसरा, अगर वो वापस जाएगा तो उसकी जगह हम नया खिलाड़ी भेजेंगे बिल्कुल सही। जो उसको रिप्लेस करेंगे और वो पाकिस्तान के अंदर मैच खेलेगा। तो ये एक बड़ा क्लियर किस्म का मैसेज था। इसका मतलब ये हुआ कि इंडिया के 2 हमसाए जो उनके हाथ से निकल गए, एक बांग्लादेश निकल गया और दूसरा श्रीलंका निकल गया, क्योंकि श्रीलंका के मामले में पाकिस्तान ने बहुत मदद की थी जब वहाँ पे दहशतगर्दी के वाकयात हो रहे थे बेतहाशा।
اور آپ کو پتا ہوگا شاید کہ یہ خودکش حملہ جو ہے نا، پہلا خودکش حملہ جو ہے وہ سری لنکا کے اندر ہوا تھا، تامل ٹائگرز جو کر رہے تامل ٹائگرز ہیں، اور دوسرا یہ کو یہ جیکٹ بنانا، جیکٹ پھاڑنا، یہ سب سری لنکن کا ہے، وہاں سے ٹھیک ہے سٹارٹ ہوا۔ ٹھیک ہے تو تامل ٹائگرز جو تھے ان کے خلاف جو آپریشن ہوا تھا وہ جنرل پرویز مشرف نے ان کی فوج کو سپورٹ کیے تھے اور بہت زیادہ اسلحہ دیا تھا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ جو اس وقت زمانے میں سری لنکا کا جو آرمی چیف تھا وہ یہاں پہ کاکول اکیڈمی میں پڑھا ہوا تھا، اوکے وہ کاکول اکیڈمی کا پاس آؤٹ تھا اور وہ جنرل پرویز مشرف کا بیچ میٹ تھا، اور جب وہ وہاں پہ بنا تو وہ جنرل پرویز مشرف سے ملنے کے لیے یہاں پہ آیا اوکے اور مل کے اس نے کہا کہ ہمیں آپ کی مدد چاہیے، اور جنرل پرویز مشرف نے اتنی زیادہ سپورٹ کی کہ پورے کے پورے C-130 یہاں سے جہاز جاتے تھے اسلحے سے بھرے ہوئے، اور پھر انہوں نے کمانڈوز بھی دیے، ان کو ٹریننگ بھی دی، ان کو یہ بتایا کہ آپ نے کیسے جنگ لڑنی ہے، کیا کرنا ہے۔ ٹھیک پھر اس کے بعد جنرل کینی کا زمانہ آ گیا تو جنرل کینی نے بھی اس سپورٹ کو جاری رکھا، ٹھیک ہے اور اس طرح پھر وہ ٹائیگر جو تھے وہ سارے ختم ہوئے وہاں سے، اور جافنا وغیرہ سارا کلیئر ہوا۔ تو سری لنکا ہمیشہ اب پاکستان کی تعریف بھی کرتا ہے اور ہمیشہ کہتا ہے کہ پاکستان نے ہمارا مشکل وقت میں ساتھ دیا، جبکہ انڈیا ان کا ہمسایہ بھی تھا اور انڈیا نے وہاں پہ بہت زیادہ ان سے پیسے بھی کھینچے تھے، لیکن انڈین ان کی مدد نہیں کر سکے۔ تو جب پاکستان کو تھوڑا سا مشکل وقت آتا ہے تو فوری طور پر گورنمنٹ سے رابطہ کرتے ہیں، یہ آرمی ٹو آرمی ایک کانٹیکٹ ہوتا ہے، اور اس کے بعد پھر وہ سپورٹ کرتے ہیں۔ تو جب ہمارے اداروں نے ان سے رابطہ کیا تو سری لنکن بورڈ نے کہا جی کوئی فکر نہ کریں آپ، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہماری ٹیم وہیں رہے گی، یہ میچ کھیلے گی، خواہ طالبان کتنا بھی اٹیک کر لیں لیکن ہم میں سے کوئی بندہ واپس نہیں آئے گا۔ بالکل تو صحیح یہ اس سے یہ ہو گیا کہ پاکستان کی کرکٹ ٹیم بھی یہاں پہ بچ گئی، کرکٹ کا جو کلچر ہے وہ بھی بچ گیا، اور انڈیا نے جو اتنی زیادہ کوشش کی کہ کھلاڑی خوفزدہ ہو جائیں اور یہ پاکستان کے اندر کرکٹ میچ روک جائے، وہ انڈیا مکمل طور پہ ناکام ہو گیا، اور یہ بڑی ناکامی ہے انڈیا کی اس معاملے میں۔ اچھا چوہے صاحب، ایک چیز آپ کو یاد ہوگی کہ جب یہ پاکستان اور انڈیا کی وار ہو رہی تھی تو اس وقت پنڈی اسٹیڈیم میں انہوں نے ایک ڈرون اٹیک کرنے کی کوشش کی تھی، بالکل اور اس وقت کہا یہ گیا کہ جی یہ انہوں نے جی اب یہ بند کرنی پڑے گی کرکٹ اور یہ ہوگا وہ ہوگا، لیکن اگلے ہی دن یا ایک آدھ دن بعد کی بات ہے پورا اسٹیڈیم خالی کرنا پڑا تھا بھارت کو اپنا، ہاں اور جی، یہ مذاق اڑاتے تھے کہ ہم تو کر لیں گے تمہیں نہیں کرنے وہاں دیں گے۔ صرف افواہ آئی تھی ایک ہاں کہ جی، یہاں پہ افواہ صرف آئی تھی، ابھی کیا کچھ نہیں تھا، لاکھ بندہ جو تھا ان کا سارا فارغ ہو گیا، لائٹیں بند اور اس کے بعد سارے منہ لٹکا کے بیٹھے تھے یہ کیا ہو گیا۔ کیا ہو رہا ہے؟ ہاں جی تو ہاں جی۔ بھارت کو ذرا یاد رکھنی چاہیے چیزیں تھوڑی سی۔ اور چوہے صاحب، محسن نقوی صاحب نے بھی یقین دہانی کروائی ہے، PCB کے چیئرمین بھی ہیں، وزیر داخلہ بھی ہیں، تو وہ بھی جا کے مینیجر سے ملیں اور باقی ساری چیزیں انہوں نے بھی تھوڑی یقین دہانی کروائی ہے، اور باقی حکومتی لیول پہ یہ سب کچھ آپ کو بتا دیا جو ہوا ہے۔ اب اگلی خبر جو بہت ہی امپورٹنٹ ہے جی، وہ KP کے حوالے سے ہے۔ میں تھوڑا کنفیوز ہوں، میں چاہوں گا کہ چوہے صاحب اس خبر پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیں۔ مجھے لگتا ہے کچھ چیزیں جو ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں امن جرگہ کے حوالے سے وہ بہت اچھی ہیں، اور کچھ چیزیں مجھے بالکل سمجھ نہیں آ رہی، تو جانتے ہیں جاوید چوہے صاحب سے کہ وہ اس امن معاہدے جو امن جرگے کو کس طرح دیکھتے ہیں۔ اب دیکھیے امن جرگہ ہوا ہے، اس میں 21 افراد نے دستخط کیے ہیں، اس کے اندر جو پولیٹیکل پارٹیز تھی وہ میں بتا دیتا ہوں، اس میں قبائلی عمائدین تھے، PTI تھی، ANP تھی، JUI تھی، اور اس کے ساتھ جماعت اسلامی تھی، پاکستان پیپلز پارٹی تھی، اور باقی تمام چھوٹی جماعتیں وہ بھی شامل تھیں، اور یہ ایک لمبا جرگہ ہوا ہے، اس میں 21 افراد نے دستخط کر کے اعلامیہ اس کا جاری کیا۔ اعلامیہ لمبا چھوڑا، لیکن اس میں سے کچھ چیزیں جو میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ ایک تو یہ کہا گیا ہے کہ پولیس اور CTD جو ہے وہ قیادت کرے گی یہاں پہ جو دہشت گردی کے خلاف جنگ ہو رہی ہے اس کی، اور CTD کو فنڈز دیے جائیں گے، مالی معاونت کی جائے گی تاکہ وہ تگڑی ہو۔ اور اس کے بعد یہ بھی فیصلہ کیا گیا ہے کہ وفاقی اور صوبائی حکومت کے درمیان جو تناؤ ہے اس کو کم کیا جائے۔ اب یہ کم تو ظاہر ہے PTI نہیں کرنا ہے، وفاق کی طرف سے تو کوئی ایشو نہیں ہے، پرائم منسٹر 2 مرتبہ ٹیلی فون کر چکے ہیں سہیل آفریدی صاحب کو، اور سہیل آفریدی صاحب پہاڑ سے نیچے نہیں اتر رہے، اب نیچے نہیں اتر رہے تو ظاہر ہے وہ وفاق نہیں آ رہے، اسلام آباد نہیں آ رہے، اور اسلام آباد نہیں آ رہے تو تناؤ زیادہ ہے۔ صحیح۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ فی الفور جو تجارت ہے وہ افغانستان کے ساتھ کھولی جائے۔ اب ایک سائڈ سے یہ کہہ رہے ہیں فی الفور تجارت کھولیں، اور دوسری سائڈ سے جو ان کے ملا برادر ہیں عبدالکلی ملا برادر، نائب ان کے جو وزیر اعظم ہیں، وہ تاجروں کو اکٹھا کر کے کہہ رہے ہیں جی کہ آپ متبادل راستے اختیار کریں، اور کمال ان کا یہ ہے کہ ان کو معیشت کی الف بے بھی نہیں پتہ، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ راستے متبادل کیا ہو سکتے ہیں، مثلا کہاں سے لے کے آئیں گے، وہ کیا راستہ اختیار کریں وہ گے۔ لینڈ لاک ہے، ان کے پاس کچھ بھی نہیں لینڈ لاکڈ ہے، اور سوائے پاکستان اور ایران کے کوئی ملک ان کو سپورٹ نہیں کر سکتا، اور ایران کی بھی جو صورتحال ہے وہ سب کے سامنے ہے، پابندیاں۔ پابندی ہے۔ تو وہ کہتے ہیں جی فل فور تجارت کھولی جائے، جبکہ پاکستان کہتا ہے کہ جب تک یہاں یہ انشور نہیں کریں گے کہ پاکستان کے اندر دہشت گردی نہیں ہوگی ان کی طرف سے تو ہم تجارت نہیں کھولے۔ پاکستان نے بڑا بولڈ سٹیپ لیا ہے، پاکستان کو نقصان ہے،
हर महीने 15 जो करोड़ डॉलर है उसका नुकसान होता है पाकिस्तान को माशी तौर पर, लेकिन पाकिस्तान इसके बावजूद डटा हुआ है कि वो कितनी लाशें उठाएंगे। और साथ साथ उन्होंने कहा जी कि पाक अफगान पॉलिसी में सूबे की जो मशावरत शामिल की जाए। भाई वो चीफ मिनिस्टर साहब चाहेंगे तो मशावरत होगी ना, चीफ मिनिस्टर साहब वफाक आएंगे तो मशावरत होगी ना। कैसे की जाए? कोई कैप्सूल है मशावरत का या फिर कोई लाइन है जो डायरेक्ट उनको दे दी जाए कि जनाब ये मशावरत की लाइन है और आप इस पे बात कर लिया करें। वो ज़ाहिर है वो आ ही नहीं रहे। जब आ ही नहीं रहे तो मशावरत कैसे हो सकती, कैसे उनको बताया जा सकता है? बिल्कुल सही। साथ साथ उन्होंने कहा जी कि सफारतकारी को फोकियत दी जाए, ऑपरेशन ना किया जाए। तो ऑपरेशन नहीं करते, मसलन वाना के अंदर जो कैडेट कॉलेज के ऊपर अटैक हुआ है, चले वहाँ पे आप मुज़ाकरात कर लेते, ना हाँ, ये ऑपरेशन करते। फिर सही है, मतलब दहशतगर्द आए थे। 525 बच्चे जो हैं वो आपके शहीद हो जाते, आप मुज़ाकरात करते रहते। तो जब आपके ऊपर अटैक हो रहा है तो आपके पास ऑपरेशन के अलावा क्या चांस है? मतलब क्या क्या करना है आपने? जब या इस्लामाबाद कचहरी के ऊपर हमला हो गया तो ठीक है, आप मुज़ाकरात करते रहें, ना लाशें उठाएं, पड़ी रहें लाशें यहाँ पे। तो भाई जब आपके ऊपर हमला हो रहा है तो आपने ऑपरेशन करना है, आपने मुशावरत या मुज़ाकरात नहीं करने आप। बिल्कुल सही। तो या तो सोहेल अफरीदी साहब को वहाँ पे भेज देते, फौज को पीछे निकाल लेते और उन्हें कहा जी फौज जा रही है तो आप जाके मुज़ाकरात कर लें दहशतगर्दों के साथ। ए, तो जब दहशतगर्दी होगी तो कैसे होगा? फिर इसके साथ साथ उन्होंने कहा जी कि पुलिस जो है, पुलिस और सीटीडी करेगी और अगर उन्हें फौज की जरूरत पड़ी तो फौज को बुला लेगी। भाई पुलिस फौज को नहीं बुला सकती, फौज को लोकल गवर्नमेंट बुला सकती है 245 के तहत, और लोकल गवर्नमेंट ने ही फौज को बुलाया हुआ है। आप इसको वापस ले लें 245 को, नहीं जी फौज बैरक्स में वापस ले, फौज चली जाएगी। उसके बाद ठीक है, फिर ये जितने कैडेट कॉलेज हैं या कॉलेजेस हैं या फिर चीफ मिनिस्टर हाउस है या गवर्नर हाउस है, फिर आप चला लें उसको या अपने शहरों को बचा लें आप उसको। ठीक है। तो ये अजीबोगरीब सी बात है, मुझे इसकी समझ नहीं आ रही। तो मेरा ख्याल है कि कुछ इनकी चीज़ें जायज़ हैं, उन जायज़ चीज़ों पे तो अमल दरामद होना चाहिए। कुछ नाजायज़ हैं, उसके लिए ज़रूरी है कि इन सबको बुला के इनको समझाया जाए कि ये इशू है और अगर आपके पास कोई सोल्यूशन है तो आप बताएं। अब यहाँ पे एक और भी बात है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मेरा ख्याल अपने तमाम एमएनएज और सेनेटर जिनका ताल्लुक केपी से, उन सबको फारग कर देना चाहिए, बिल्कुल क्योंकि सही। वो वफाक में बैठे हुए हैं। सेनेटर्स ने, एमएनएज ने वफाक में अपने सूबे का मुकदमा लड़ना है। वो मुकदमा लड़ने के बजाय वो कापियां फाड़ रहे हैं यहाँ पे, उसके बाद नारे लगा रहे हैं और कैदी 804 को कह रहे हैं कि आज़ाद करें। वो भजे अपने सूबे की बात करो जहाँ पे लाशें पड़ी हुई हैं आप। तो अगर एमएनएज वफाक के अंदर रह के अगर उन्होंने पॉलिसी के अंदर अपनी इनपुट नहीं देनी तो क्या जरूरत है फिर इनकी? बिठा लें इनको खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, क्यों आपने इस्लामाबाद भेजा हुआ है इनको? तो ये अजीब सी बात है तो वैसे केपी की रिप्रेजेंटेशन तो मौजूद है ना सेनेट में भी और असेंबली के अंदर, कौमी असेंबली असेंबली में। में तो भी। इनको चाहिए कि वो अपना जो है वहाँ पे इनपुट दें, आप पॉलिसी बनवाएं। आप क्यों नहीं बनवाते? आप जब आप वॉकआउट करके चले जाते हैं, बाइकआउट करके चले जाते हैं, तो फिर कैसे मामला चलेगा? आखिर में जो इंडिया के अंदर लाल किले के ऊपर अटैक हुआ था, वहाँ के इंडियन मीडिया ने एक प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया था कि इसके अंदर जो तुर्किया का सफारतखाना है वो इन्वॉल्व हुआ था और उसने लॉजिस्टिक भी इस्तेमाल करवाई और साथ साथ जो सफारती और माली मदद भी दी दहशतगर्दों को। तो इसके ऊपर तुर्किया की जो एम्बेसी है दिल्ली के अंदर, उसने बड़ा सख्त किस्म का जवाब दिया। उन्होंने कहा जी अपने मीडिया को लगाम दें, कंट्रोल करें, ये बदनीयत मीडिया है और ये किस तरह किसी और मुल्क के ऊपर इस तरह इल्ज़ाम लगा सकता है, तो आप इनको रोकें। अब वो मीडिया बड़ा जहरीला है, ज़ाहिर है, इतना जहरीला मीडिया जो है उससे तो तुर्किया भी महफूज नहीं है। अब महफूज नहीं। उन्होंने कहाँ से तुर्किया को खा के तू पहले हमारे ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे, अब तुर्किया को भी इन्वॉल्व कर लो, बहुत अच्छा शहज़ाद, है। जब मैं आपसे कहता हूँ कि ये पीते हैं तो आप बस मेरी बात नहीं मानते। चलो नहीं चलो पीते, खत्म गौ मूत्र नहीं पीते। खत्म खत्म करो। ठीक है, खत्म नहीं पीते। अच्छा चले जी। आपने ये वीलॉग देखा, यकीनन आपके लिए बहुत इंफॉर्मेटिव रहा होगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।